27वीं तरमीम की मंजूरी का मिशन। वजीर आजम से MKM के वक्त की मुलाकात। एक ही मुतालबा है कि जमहूरियत के समरात अवाम पहुंचे। खालिद महमूद सिद्दीकी ने गुड गवर्नेंस और सूबों के दरमियान हम आहंग को आईनी पैकेज का मकसद करार दे दिया। मलदियाती हुकूमतों के आईनी तहफ़्फ़ुज़ और सुप्रीम कोर्ट की निगरानी की तजवीज़। सेंट्रल वाडा भी 27वीं तरमीम पर इत्तेफाक राय के लिए सरगर्म। मौलाना फजल रहमान को मनाने के लिए रहाइश गाह जा पहुंचे। कौमी असम्बली का हंगामा खेज इजलास। कुछ देर के बाद स्पीकर ने तहरीक इंसाफ समेत हुकूमत और अपोजिशन जमातों के पार्लिमानी नुमाइंदगान का इजलास तलब कर लिया। पीपल्स के रहनुमा शहरी रहमान ने कहा कि हुकूमत ने 27वीं आईनी तरमीम का मुसव्वदा शेयर किया तो बिलावल भुट्टो ने कहा था कि उसे अवाम और पार्टी के सामने लेकर के सूबों के हुकूक पर कोई एकतरफा कुल्हाड़ी नहीं मार सकता। मुल्क भर में कार्रवाइयों के बाद हजारों अफगान बाशिंदे गैर कानूनी तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में रिहाइश पसीर। मुजरिमाना सरगर्मियों में मुलव्वस। सूबाई असेंबली कमेटी में सिक्योरिटी इदारों ने क्रैकडाउन नागुज़ीर करार दे दिया। अमन और अमान की सूरत हाल के लिए 37 रुकनी खुसूसी कमेटी तश्कील। रेक मंसूबा 2028 में बाकायदा तौर पर फाल होगा। मंसूबे से पाकिस्तान की पहली बरामद का तखमीना $2.8 अरब लगाया गया। वज़ीर ख़ज़ाना ने रेकोडेक मंसूबा मुल्क की मईशत के लिए अहम संगी मील करार दे दिया। सदर आसिफ अली जरदारी की दोहा में अमीर कतर से मुलाकात। शेख तमीम का पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई मुआहिदे का खैर मकदम, खुशाइन और बरवक्त करार। दौरा पाकिस्तान की दावत कबूल। सदर की दोहा में चीन के नायब सदर से मुलाकात। सदर ने CPEC के कामयाब नफस में चीन के ताउन को सराहा। चीन से दोस्ती पाकिस्तान की खारिजा पॉलिसी का बुनियादी सतून करार। डोनाल्ड ट्रंप को जोरदार झटका। अमरीकी सदर की खुली के बावजूद 33 साला ज़ोहरान मामदानी मेयर न्यूयॉर्क का इलेक्शन जीतने में कामयाब। ज़ोहरान मामदानी अमेरिका के मरकज़ में मेयर बनने वाले पहले मुसलमान मेयर। न्यूयॉर्क के साबिक़ गवर्नर एंड्रू कोमो ने शिकस्त तस्लीम कर ली। न्यूयॉर्क ने बता दिया कि रोशनी की किरण अभी बाकी है। न्यूयॉर्क में अब इस्लामोफोबिया की सियासत नहीं चलेगी। ज़ोहरान मामदानी ने अपने लिए मुसलमान होना से फ़ख्र करार दे दिया। विक्ट्री स्पीच मामदानी की बार बार ट्रंप को ललकार। तारकीन वतन के साथ खड़ा होने का ऐलान। न्यूयॉर्क से मौरूसी सियासत का खात्मा कर दिया। वोटर्स ने तब्दीली के लिए मैंडेट दिया। ज़ोहरान मामदानी के मिडिल क्लास को वादे पूरे होने की यकीन दहानी। सॉन्ग रैपर से करियर का आगाज करने वाले ज़ोहरान मामदानी ने सियासत के आगाज में हथकड़ियां भी लगवाईं। ज़ोहरान के ऑस्कर अवार्ड के लिए नामजद फिल्म साज। वालिद कोलंबिया यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर। मेयर मुंतखब होने पर नेतन्याहू के न्यूयॉर्क आने पर गिरफ्तारी का आज़्म। अब मोदी को गुजरात में मुसलमानों के कत्ल का जिम्मेदार ठहराया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने शटडाउन और अपना नाम बैलेट पेपर पर न होने को शिकस्त का सबब करार दिया। फुल बैलेट और इंटरनेट वोटिंग में गड़बड़ का इल्जाम। एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से इंतखाबी कवानीन में तब्दीली का इशारा। साबिक़ अमरीकी सदर बराक ओबामा की कामयाबी पर ज़ोहरान मामदानी को मुबारकबाद। इंतखाबी नतीजा मुस्तक़बिल के लिए उम्मीद की किरण करार। वोटिंग का 50 साला रिकॉर्ड टूट गया। ज़ोहरान मामदानी ने बेहतरीन मुहिम चलाई। आज जमहूरियत को कामयाबी मिली। हिलरी क्लिंटन का ट्विटर पर पैगाम। बिलावल भुट्टो का मेयर न्यूयॉर्क का इलेक्शन जीतने पर ज़ोहरान मामदानी को मुबारकबाद का पैगाम। रोटी, कपड़ा और मकान आज भी बुनियादी इंसानी हुकूक़त हैं। अवामी वक़ार का मंशूर कराची से न्यूयॉर्क तक गूंजता है। चेयरमैन पीपल्स का ट्विटर पर पैगाम। सियासत में ठहराव और बानी समेत सियासी असीरान की रिहाई की कोशिशों को इब्तिदाई कामयाबियां मिलने लगी। चौधरी में थोक और परचून फरोशों को टैक्स न देने का ज़ाब्ता नाफिज कर दिया गया। असीरान की रिहाई कोशिशों को कामयाबियां मिलने लगी हैं। फवाद चौधरी ने रावते की वेबसाइट ट्विटर पर पैगाम जारी कर दिया।
اسلام آباد کی مقامی عدالت متنازع ٹویٹ کے 2 مقدمات میں اعظم سوادی کو بری کر دیا. عدالت نے دونوں کیسز کا شدہ فیصلہ سنا دیا. آڈیو کیس میں علی امین گنڈا پور کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری. اسلام آباد عدالت نے سماعت 5 دسمبر تک کے لیے ملتوی کر دی. پنجاب کا نے TLP پر پابندی کی باضابطہ توثیق کر دی. مریم نواز کے صدارت اجلاس میں صوبے بھر کے سرکاری اسکولز میں اسکول ٹیچرز انٹرن کی بھرتی منظوری. عوام کے رزق پر سیاست نہیں ہونی چاہیے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا اہم بیان سامنے آ گیا. انہوں نے عوام کی خدمت جاری رکھیں گے. وزیر اعلیٰ بلوچستان نے صوبے کا بڑا مسئلہ بد امنی کی بجائے کرپشن قرار دے دیا. کرپشن کے خاتمے سے حقیقی اور خوشحالی کا دور شروع ہوگا. سرفراز مفتی کا تقریب سے وزیر اطلاع سندھ کا سیاستوں پر ہی چالان کی مخالفت کا الزام. حکومتی اقدام سے شہر میں ٹریفک پر عمل کی صورتحال میں بہتری کا دعویٰ. امیر جماعت اسلامی کراچی مونم ظفر اور دیگر نے چالان کو سندھ کورٹ میں چیلنج کر دیا. گاڑی کے مالک کو چالان بھیجے جا رہے ہیں. قطع نظر کہ گاڑی کون چلا رہا تھا یا خلاف ورزی کس نے کی. درخواست میں موقف. کراچی کے علاقے نشتر روڈ پر ٹریفک حادثے کے بعد فائرنگ کا کیس. ڈمپر ایسوسی ایشن کے صدر لیاقت محسود کی گرفتاری کے لیے چھاپے. فائرنگ کرنے والا گن مین گرفتار. اسلام آباد میں سپریم کورٹ کی کینٹین میں اے سی کمپریسر مرمت کے دوران دھماکے کا ایک زخمی چل بسا. دھماکے کی CCTV فوٹیج سامنے آ گئی. لوور چترال میں تیز رفتار کار کھائی میں گر گئی. خاتون جاں بحق، 7 افراد زخمی، 2 شدید زخمی پشاور منتقل. لاہور کی فضا بہتر ہونے لگی میں نمایاں کمی. ایئر کوالٹی انڈیکس 163 ریکارڈ. آلودہ شہروں کی فہرست میں نیچے چلا گیا. 6 نمبر پر موجود. کراچی میں جاری پاکستان میریٹائم ایکسپو اینڈ کانفرنس میں بغیر پائلٹ چلنے والی جنگی کشتی توجہ کا مرکز. ریموٹ کنٹرولڈ بوٹ سے دشمن کے ٹھکانوں پر تباہ کن حملے کی جا سکتے ہیں. میڈیکل کالجز میں داخلہ دے کر کروڑوں روپے بٹورنے کا الزام. FI اینٹی کرپشن سرکل اسلام آباد نے PMDC اہلکار کو گرفتار کر لیا. محکمہ اسکول ایجوکیشن اینڈ لٹریسی ڈپارٹمنٹ حیدرآباد میں جعلی دستخط کرانا ریٹائرمنٹ کے احکامات کا انکشاف. 3 ملازمین معطل کر دیے گئے. سعودی عرب سے کراچی آئے لڑکے میں مونکی پاکس کی علامات. میرپور خاص سے تعلق رکھنے والے 14 سالہ لڑکے کو اسپتال منتقل کر دیا گیا. سندھ ہائی کورٹ کے احکامات پر رانو ریچ کو اسلام آباد وائلڈ لائف ریسکیو اینڈ بحالی مرکز منتقل کر دیا گیا. رانو ریچ کی ٹریننگ، فزیکل اینڈ مینٹل فٹنس کا تفصیلی جائزہ لیا جائے گا. اور سال کا سب سے بڑا روشن اور قریب ترین سپر مون آج رات نظر آئے گا. چاند تقریباً 8% بڑا اور 16% زیادہ روشن دکھائی دے گا. پاکستان سمیت دنیا بھر میں دلکش منظر دیکھا جا سکے گا.